बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आई एम अब्दुल मन्नान नॉलेज पावर में वेलकम। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूँ वजीफ़ा फॉर एनी हाजत एनी विश। जी हाँ, और इस वजीफ़े की सबसे बड़ी ख़ासियत ये है कि इसको एक ही रात हमने पढ़ना है और इसका रिज़ल्ट हमें सुबह ही अल्लाह के फ़ज़ल करम से मिल जाएगा। तो अगर आप जानना चाहते हैं ये इतना मुजर्रब और ज़बरदस्त वजीफ़ा कौन सा है, तो इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। दोस्तों, इससे पहले हम अपने आज के वजीफ़े की तरफ बढ़ें। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल नॉलेज पावर सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसमें आपका ही फ़ायदा होने वाला है। मैं डेली बेसिस पे आपके लिए न्यू वज़ाइफ लेकर आता रहता हूँ, तो वो आपको बआसानी मिलते रहेंगे। और इसी तरह मेरी रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को लाजमी शेयर करें। ना जाने पूरी दुनिया में हमारे कितने मुसलमान भाई बहनें परेशान हाल होंगी अगर हमारे शेयर करने की वजह से किसी तक ये वीडियो पहुंच गई और उसने इससे फ़ायदा उठाया, तो ना जाने हम कितनी नेकियां, हम नहीं इसका अंदाज़ा लगा सकते, कितनी नेकियां कमाने में कामयाब हो सकते हैं। तो दोस्तों, टॉपिक मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि वजीफ़ा फॉर एनी हाजत एनी विश, आपकी कोई भी मुराद है, कोई भी हाजत है, आपने ये अमल करना है इंशाअल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़लो करम से ये जहन में रख लें, अल्लाह ने चाहा तो इंशाअल्लाह हमारी वो हाजत, वो विश, वो तमन्ना ज़रूर पूरी होगी। लेकिन दोस्तों, वजीफ़े की तरफ बढ़ने से पहले मैं चंद बुनियादी बातें आपसे अर्ज़ करता चलूँ, इसको लाजमी सुन लें। वजीफ़े का असर ना होना, तो आपने अपनी प्रोनंसिएशन को ठीक करना है। अगर किसी भी किस्म के गुनाह में मुब्तला है, देखें हम बंदा जो है किसी ना किसी किस्म के गुनाह में मुब्तला हो ही जाता है, लेकिन आदत हमने नहीं बनानी उस गुनाह से अपने आप को बचाना है, तौबा करनी है। अब देखें, गुनाहों के दो दुनियावी नुकसान हैं। अब हम पर मुसीबतें आती हैं, बलाएं आती हैं, तो चंद मैं आपको यहाँ पर बुनियादी नुकसान बता दूं, क्योंकि अगर हम वजीफ़ा करते रहें और बाद में हम कहें कि भाई मैं वजीफ़ा करता रहा, मुझे कोई असर नहीं हुआ, मुझे कोई फ़ायदा हासिल नहीं हुआ, तो ये बातें आप लाजमी सुन लें। क्योंकि गुनाह के जो दुनियावी नुकसान है, आखिरत के नुकसान तो होने ही होने। अल्लाह तबारक व तआला अपने फ़ज़लो करम से बख्श दे, अपनी रहमत से बख्श दे, तो इसमें कोई बाईद नहीं। लेकिन जो दुनियावी नुकसान होते हैं, सबसे पहला जो नुकसान होता है उसमें से मैं चंद आपको बयान करूंगा। रोज़ी का कम हो जाना। जी हाँ, रोज़ी का कम हो जाना ये गुनाहों की नहूसत है। इसी तरह बलाओं की कसरत, ये भी गुनाहों की ही नहूसत है। उम्र का घट जाना, ये भी गुनाहों की नहूसत है। इबादतों से महरूम हो जाना, ये भी गुनाहों की नहूसत है। इबादतों में दिल नहीं लगता, तो हमें गौर करना होगा हम कौन सा ऐसा गुनाह करते चले जा रहे हैं कि हम इन चीज़ों से महरूम होते चले जा रहे हैं। इसी तरह अक्ल में फतूर पैदा हो जाना, चीज़ें भूलना शुरू हो जाना, अक्ल का कम हो जाना। इसी तरह लोगों की नज़रों में ज़िल्लो ख़ार हो जाना। जी हाँ, आप सबको पता है आज दुनिया नहीं छोड़ती, रब तो बख्श देता है अल्लाह तबारक व तआला। अगर हम अपने रब अज़्ज़ा व जल्ला की बारगाह में सच्ची तौबा करते हैं तो हमारा रब हमें बख्श देता, लेकिन ये दुनिया हमें कहीं का नहीं छोड़ती। तो ये भी बहुत बड़ा नुकसान है। आपकी इज़्ज़त चली जाती, इज़्ज़त बनाने में बड़े साल लग जाते, उम्रें गुजर जाती हैं इज़्ज़त बनाते बनाते, लेकिन ये गुनाह, ये बुरी आदतें हमारी इज़्ज़त का बेड़ा गर्क कर देती हैं। एक मिनट, एक लम्हे के अंदर हमारी इज़्ज़त बनी बनाई जो है वो हाथों से निकल जाती है। बहरहाल अल्लाह तबारक व तआला ही इज़्ज़त देने वाला है, वही ज़लील करने वाला है। तो हमने अपने रब की नाफरमानी नहीं करनी, अपने आप को गुनाहों से बचाना है। इसी तरह नेमतों का छिन जाना। जी हाँ, ये भी गुनाहों की नहूसत है। हर वक्त दिल का परेशान रहना, ये भी गुनाहों की ही नहूसत है। अचानक लाइलाज बीमारियों में मुब्तला हो जाना। अल्लाह अकबर, ये बीमारियाँ, इसकी एक वजह हमारे गुनाह भी हैं। तो हमने आज ये सच्ची तौबा करनी है। देखें, जितने भी मुझे सुन रहे हैं, चाहे वो औरत है, चाहे मर्द है, चाहे बेटा है, बेटी है, बहन है, भाई है, कोई भी है, खुदारा अपने हालों पर रहम कीजिए। मेरे लिए भी दुआ कीजिए, अल्लाह तबारक व तआला मुझे भी हर किस्म के गुनाहों से महफूज फरमाए। आप भी सच्ची तौबा कीजिए और फिर वज़ाइफ करें। इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि आप इतना फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। अगर आप गुनाह छोड़ दें ना, तो मैं आपको ये कह सकता हूँ कि आपको वज़ाइफ की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
یہ مصیبتیں خود بخود ٹلنا شروع ہو جائیں گی۔ نماز پڑھنا شروع کر دیں، قرآن پاک کی تلاوت کرنا شروع کر دیں، بری باتوں سے اپنے آپ کو بچانا شروع کر لیں، آپ کی مصیبتیں ٹلنا شروع ہو جائیں گی۔ تو بہرحال آئیے اپنے وظیفے کی طرف بڑھتے ہیں۔ تو یہ وظیفہ بہت ہی آسان ہے۔ آپ نے 1000 بار، کتنی مرتبہ؟ 1000، ٹھیک ہے، 1000 مرتبہ آپ نے یہ پڑھنا ہے۔ اول و آخر 10 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی بھی پڑھ لیں، مختصر چھوٹا پڑھنا چاہتے ہیں وہ پڑھ لیں، درود ابراہیمی پڑھنا چاہتے ہیں وہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو آپ نے پڑھنا کیا ہے، اس کو غور سے سن لیں۔ یا شیخ عبد القادر شیء للہ، یا شیخ عبد القادر شیء للہ، ٹھیک ہے، یہ وظیفہ ہے۔ اس کو آپ نے، اگر پھر بھی آپ کو کوئی چیز سمجھ میں نہیں آتی تو کمنٹ باکس ہمارے پاس موجود ہے اسی ویڈیو کے نیچے، آپ وہاں پر مجھ سے لازمی پوچھیں، میں آپ کو ضرور بتاؤں گا۔ تو آپ نے یا شیخ عبد القادر شیء للہ، یہ آپ نے 1000 بار پڑھنا ہے، اول آخر 10 بار کوئی بھی درود پاک آپ پڑھ لیں۔ پڑھنے کے بعد اپنے داہنے ہاتھ پر، یعنی سیدھے ہاتھ پر دم کر کے پھونک مار دیں، اپنے سیدھے ہاتھ پر پھونک مارنے کے بعد اس کو جو آپ کے رخسار ہیں، جو آپ کی گال ہے، اس کے نیچے رکھ کر سو جائیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہر حاجت و مراد پوری ہوگی۔ جی ہاں، یہ عمل ہے، ایک ہی رات میں اس کا رزلٹ ہمارے سامنے آ جائے گا، لیکن جو چیزیں آپ کو بتائیں اس پہ لازمی عمل کیجئے گا۔ اگر اس کا اثر نہیں ہوتا تو ہماری اپنی ہی کوتاہی ہے۔ ہم نے وظائف کو برا بلا نہیں کہنا، بلکہ اپنے اندر جو کوتاہیاں ہیں اس کو دور کرنا ہے۔ نہ جانے ہم کتنے گناہ کرتے ہیں دن بھر میں، ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا۔ یہ دین سے دوری ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا ہم دن میں کتنوں کا مذاق میں دل دکھا دیتے ہیں۔ دل دکھانا یہ بہت بڑا گناہ ہے، کسی مسلمان کا دل دکھانا۔ اور حقوق العباد کا مسئلہ بہت نازک ہے، کیونکہ ہم جتنے بھی دوسرے گناہ کرتے ہیں، نماز چھوڑتے ہیں، زکوٰۃ چھوڑتے ہیں، یا کوئی بھی گناہ کرتے ہیں، سود کھاتے ہیں یا زنا کرتے ہیں معاذ اللہ، تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے اگر ہم سچی توبہ کر لیتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں معاف فرما دیتا ہے۔ لیکن حقوق العباد، جب تک اس بندے سے آپ معافی نہیں مانگیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو معاف نہیں کرے گا۔ تو کتنا نازک معاملہ ہے کسی کا دل دکھانا، کسی کا حق کھانا، ناجائز کسی کو تنگ کرنا، یہ کتنا بڑا، بہت ساری برائیاں ہیں جو ہم لوگوں کے ساتھ کرتے ہیں، لوگوں کو تکلیفیں پہنچاتے ہیں۔ تو آج نیت کر لیں کہ ہم نے اپنے آپ کو گناہوں سے بچانا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی گناہوں سے محفوظ فرمائے، آپ سب کو بھی گناہوں سے بچائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہماری بے حساب مغفرت فرمائے۔ دوستو آخر میں پھر آپ کو بتاتا چلوں، اس وظیفے کے حوالے سے کسی بھی قسم کی دقت ہو، کسی بھی قسم کا آپ کے ذہن میں سوال آتا ہے تو آپ لازمی اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ باکس میں آئیں، وہاں پر آپ لازمی پوچھیں، میں آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ضرور بتاؤں گا، آپ کی ہر طرح سے ہیلپ کرنے کی کوشش کروں گا جتنا مجھ سے ہو سکا۔ دیکھیں ہر بندے کی ایک لمٹ ہوتی ہے کہ وہ کس حد تک کسی کی ہیلپ کر سکتا ہے، اسی طرح میں بھی حتی الامکان کوشش کروں گا، جہاں تک میں آپ کی ہیلپ کر سکتا ہوں ضرور کروں گا۔ تو آپ نے لازمی کمنٹ کرنا ہے۔ تو دوستو امید کرتا ہوں میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید اسی طرح اچھی ویڈیوز کے لیے میرے چینل نالج پاور کو سبسکرائب ضرور کر لیں، لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔